अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक इस्माइल सागर। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी इस पे माइल कीजिए, क्योंकि हम आपकी खिदमत में सच झूठ के पर्दों से निकलने वाला सच बयान करते हैं, जो मसलहतों के तहत, मुनाफिकत के तहत आपसे छुपाया गया या छुपाया जा रहा है। नाज़रीन, लाहौर के साथ कसूर एक छोटा शहर है, लेकिन एक बहुत ही गलीज, गंदे और काबिल शर्म, हमारे नजदीक तो काबिल शर्म है, कुरानों के नजदीक मुझे नहीं मालूम क्या है, हवाले से पूरी दुनिया में जाना जाता है। वो हवाला है नौउम्र बच्चों को रेप करके, नौउम्र बच्चों को अगवा करके उनकी पुरतशद्दुद, जिसको आप ब्लैक वीडियो कहते हैं, बनाना, बच्चियों को अगवा करके उनके साथ गलाजत का मुजाहरा करना और फिर उनको मार देना, उनकी लाशों को, उनकी कटी पटी लाशों को फेंक देना। अगर आपको ज़ैनब केस याद है तो ज़ैनब केस से पहले एक हादसा इस हवाले से हुआ था। वो हादसा ये था कि नाज़रीन, कसूर में 250 से ज्यादा बच्चों की वीडियोस का एक स्टॉक पकड़ा गया, जिसमें बच्चों के साथ नाजायज हरकत की गई थी और उनको डरा धमकाकर ब्लैकमेल किया जाता था, उनका नाजायज जिस्मानी इस्तेमाल होता था। इसके अंदर सामने आया था, उसमें बड़े बड़े नाम भी सामने आए। इस हवाले से डॉक्टर शाहिद मसूद ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। वो तो उनके जेल की हवा भी खानी पड़ी, लेकिन वो अपनी बात पे डटे रहे। उनका थीसिस ये था कि ये बैनुल अक़वामी ग्रुप है और मैंने पाकिस्तान के सबसे बड़े ग्रुप के सबसे मोतबर उर्दू अखबार में पिछले दिनों ये सेकंड हेडलाइन पढ़ी है कि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बच्चों की पोर्नोग्राफी के फिल्में बन के दुनिया में जाती हैं। आज ये डूब मरने का मुकाम है, शर्म का मुकाम है, लेकिन हुकूमत की तवज्जो नहीं है इस तरफ। हमारे अस्पतालों से नौमौलूद बच्चे अगवा होते हैं, सीसीटीवी कैमरों के साथ अगवा होते हैं, और वो सीसीटीवी कैमरों की फिल्में फिर तमाम चैनल पे चलती हैं कि एक औरत ने मुंह पे वो कपड़ा लपेटा, उसने बच्चा उठाया, आराम से बाहर निकली, रक्शे में बैठी या गाड़ी में बैठी, अपने घर चली गई, हमने फिल्म देख ली, खबर आ गई और जहन्नम में गया सब कुछ। मैंने आज तक ये केस सरगोदा में हो चुका है, ये केस यहाँ मुल्क के मुतअद्दिद सोचा, मुझे शर्म आ रही है बार बार नाम लेते हुए। मैंने आज तक पिछले 5-4 साल में एक खबर ऐसी नहीं सुनी कि पुलिस ने अपनी तफ्तीश से इस गिरोह को पकड़ा हो। मुझे ऐसे लगता है कि किसी न किसी सतह पे इस मामले को रोक दिया जाता है। ये कसूर में आप जो परसों ये चूनिया पे लोगों ने हमला किया है, तो क्यों किया चूनिया थाने पे हमला? वो कोई दिमाग खराब था उनका? 3 बच्चों की लाशें में 10 बच्चे अगवा हो चुके हैं एक ही जगह से, उनमें से 3 बच्चों की लाशें मुख्तलिफ जगह से मुख्तलिफ कटे हुए अज़ा के साथ मिली हैं, और उनकी ये वीडियो जो है वो जहां चलने वहां चल चुकी होगी अब तक, पुलिस के पास कुछ नहीं। ज़ैनब के केस में पुलिस का क्या किरदार था मुझे पता है। ये तो है, तो जैक द रिपर कोई सिस्टम यहाँ पे आ गया है इस शहर में, कसूर में, जो 5 साल से इतनी वारदातें हो रही हैं, और कोई बस बोलते हैं कि जेबीओ का तबादला हो गया, थानेदार का तबादला, क्या वो नौकरी चले गए, उनको कोड़ों की सजा हुई, वो जेल में बंद हो गए। और फिर ये डीपीओ,
یہ ایس پی، یہ ڈی ایس پی، یہ ہمارے ایس ایچ او، یہ بیچارے کیا کریں گے؟ اب اللہ کے بندوں، جو سی ایس افسر ہیں ان کی تو بات نہیں کرتا ہے، نچلے والے تو ساتھ جو ہیں وہ کوٹے کی بھرتی ہیں. پچھلی کوٹے کیا کرتی تھی؟ ایم پی اے کا کوٹا 5 تھانے دار بھرتی کرا لو، ایم ایل اے کا کوٹا 10 بھرتی کرا دو. وہ کیا آپ نے وہ کوئی مدرسوں کے تالا میں لگ گیا، کوئی دینی مدارس سے فارغ لوگوں کو نہ کراتے، وہ گنڈے بدماشوں کو کرواتے ہوں گے جن سے ان کے کام لینا ہے. اور وہی وہ پولیس ہے جو روزانہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ واقعات جو ہو رہے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ ہے ایک مخصوص، اسی سے وہ آئے. ان کو کیا پتا ہے یہ پولیس، یہ تو کمیونٹی پولیس ہے، یہ تو بدماش لوگ ہیں، انہیں وردیاں پہن کے بدماشی کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف کرے. آپ کو پتا ہے کہ جو ماڈل ٹاؤن میں ہوا تھا، یہ میں تو اسے قتل عام ہی کہوں گا، جو میڈیا کی آنکھوں کے سامنے ہوا تھا پولیس کا، اس میں ڈاکٹر طارق قادری صاحب نے الزام لگایا تھا کہ یہ جو پولیس کی وردی ہے اس میں ٹیررسٹ موومنٹوں کے وہ گنڈے ہیں جن کو اس زمانے کے ہمارے پنجاب کے وزیر داخلہ کی حمایت حاصل تھی، اور وہ مخصوص دہشت گرد گروپوں کے مفرور ملزم سے جن کو وردیاں پہنائی ہوئی تھی، جس پہ رحمی سے مار رہے تھے نا، جس سے گولیاں مار چلا رہے تھے، اسے تو یہی لگتا تھا. اور لوگ ایسی باتیں کیوں نہ کریں؟ زینب کیس پہ کیا قیامت نہیں آئی تھی؟ اس کے بعد کیا یہ سلسلہ رک گیا؟ نہیں، یہ تیسری چوتھی واردات ہے. اور مجھے بتائے نا وہ جو 250 ویڈیوز پکڑی گئی تھی اس کے ملزم کہاں ہیں؟ اور کیا زینب کے کیس کی تفتیش زینب کے لیے کے ساتھ یہ واقعہ ہوا تھا، اس کے کیس کی تفتیش کہاں آگے بڑھی؟ کتنے لوگ گرفتار ہوئے، کتنے کو پھانسی ہوئی، کتنے کو سزا ہوئی؟ اسی شہر میں قصور میں ابھی واقعات ہو رہے ہیں. چورنیا پہ تھانے پہ لوگوں نے حملہ کیا ہے اور ابھی تک وہاں پہ 7 بچے جو ہیں اغوا، ان کا پتہ ہی نہیں چل رہا، چلنا بھی نہیں. یہ نالائق پولیس نے کیا کرنا؟ ناظرین، مجھے بہت دکھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑا، اس کرپٹ سسٹم نے، اس گلے سڑے نظام نے، اس سیاسی گندگی نے، اس پاور پولیٹکس نے پاکستان میں ایسے ایسے بدترین گناہوں کو، ایسے ایسے بدترین نظام کو جنم دیا ہے جس کا کوئی علاج دکھائی نہیں دے رہا. علماء کا کردار سیاسی ہو گیا ہے. جو لوگ جو ریفارمرز تھے وہ سیاسی جماعتوں کے نمائندے بن گئے ہیں. دانش ہماری بک رہی ہے، ہمارا دانشور بک رہا ہے، ٹگے ٹگے پہ بک رہا ہے. کیا لوگوں میں جاگرتی؟ بچوں کی حقوق یار، آپ یہ جو جنہوں نے کار کو ہماری جگہ لینی ہے، یہ ان کو یہ پاکستان دے کے جاؤ گے؟ اس معاملے میں حکومت کو ایمرجنسی نافذ کرنی چاہیے. غیر ملکی ماہرین سے بلا کے پڑھے لکھے، یہ ایم این اے ایم پی اے کی پرچیوں پر بھرتی ہونے والوں کی بات میں کہتے ہیں، پڑھے لکھے آپ کے پاس ایس پی ایس ایس پی، ان کو ٹریننگ دلائیں کہ تفتیش کیسے ہوتی ہے اور جرم کو کیسے پکڑا جاتا ہے اور جدید طریقے کیا ہیں اور اپنے بچوں کو کیسے بچانا ہے. اپنے بچوں کو بچائیں، یہی ہمارا مستقبل ہے. وہ ہمارے